मैं आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि यहाँ पर आप लोग एक ऐसे मुद्दे को लेकर इकट्ठा हुए हैं कि जो आज एक खतरे की घंटी बजा रहा है और ये कह रहा है कि आज जो इस मुल्क के अंदर चल रहा है, कोई 1, 2, 3 हम नाम नहीं ले सकते हैं क्योंकि कल हमारी भी बारी आ सकती है। मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को जिस वजह से पुलिस ने उठाया है, 10 दिन की PCR, और ये दावा किया जा रहा है कि उनके पास पुख्ता सबूत है कि वो धर्म परिवर्तन का काम कर रहे थे। अभी जिस तरह मौलाना साहब ने बताया, शायद ही मुल्क के अंदर कोई एक ऐसा केस निकलेगा जिससे ये साबित किया जा सकता है। अगर यही हाल रहा तो शायद आने वाले वक्त में इस मुल्क की पूरी अदालतें बंद कर दी जाएगी, क्योंकि मीडिया तय करेगा, पुलिस तय करेगा कि कौन दोषी है, कौन कसूरवार है, कौन गुनहगार है। और यही कुछ बात मौलाना कलीम साहब के बारे में आज उत्तर प्रदेश के या इस मुल्क के बहुत सारे चैनल्स इस तरह से है उठाया जाता था और सबूत क्या बताए जाते थे कि इनके घर में अरबी की किताबें मिली है, इनके घर में कुरान शरीफ मिली है। कितने ऐसे केसेस हैं, इंडियन एक्सप्रेस की वेबसाइट के ऊपर जाइए और चेक करिए, तो हम दूसरे का नंबर लगाएंगे और दूसरे के बाद तीसरे का लगाएंगे, तीसरे के बाद चौथे का लगाएंगे और ये सिलसिला जारी रहेगा। यकीनन हम ये बताना चाहते हैं कि एहतजाज नहीं है और न होना चाहिए। ये हर मसलक के, हर सियासी, वरना मुसलमानों के नाम के ऊपर अपना धंधा चलाने वाले, अपनी दुकानें चमकाने वाले, अपनी सियासत करने वाले, बताइए वो नेता कौन सा है जिसने मौलाना कलीम साहब के बारे में उनके साथ जो नाइंसाफी हो रही है उसके लिए एहतजाज किया है या उसकी मुखालिफत में कोई एक शब्द भी बताया है? नहीं, हमारा काम तो सिर्फ ये है कि हम मुसलमानों के सिर्फ वोट हासिल करना चाहते हैं, लेकिन मुसलमानों के ऊपर जब वक्त आता है, यही इम्तियाज जलील एक सांसद है, जब राहुल गांधी के ऊपर पुलिस वालों ने राहुल गांधी का गिरेबान थामा था, था, तो हमने उसकी खुलेआम मुखालिफत की थी और उस वक्त हमने ये कहा था कि अगर आज इसकी मुखालिफत नहीं करेंगे तो हो सकता है कि कल उनके हाथ हमारे गिरेबान के ऊपर भी पहुंच जाए। और ये हो रहा है, ये हो रहा है। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब नहीं होगा, बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब का 34 अशोका रोड का घर, ये रोड क्रॉस करिए और सामने ही पुलिस स्टेशन है। सीधे हाथ की तरफ इंडिया का इलेक्शन कमीशन का ऑफिस है। हाई सिक्योरिटी, सबसे हाईएस्ट सिक्योरिटी एरिया जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर माना जाता है, उसको सोशल मीडिया के ऊपर डाल रहे, वायरल कर रहे हैं और पुलिस कहती है कि हम इसकी इंक्वायरी करेंगे। 15 में से 5 लड़कों को गिरफ्तार किया जाता है। अदालत में जब पेश किया जाता है, जब ये 5 लड़कों को, दहशतगर्दों को अदालत के अंदर पेश किया जाता है, तो पुलिस इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर अदालत को ये कहता है कि हमें सिर्फ एक लड़के की एक दिन की पुलिस कस्टडी हमको लेना है, बाकी जितने भी है हम सबको MCR देना है। आपने देखा होगा उस वीडियो फुटेज के अंदर कि उनके हाथ में किस तरह के हथियार हैं। हम यहां पर गरीब व्यापारियों की मदद के लिए जाते हैं, 15 कैमरे हमारे सामने रहते हैं और उसके बावजूद पुलिस ये केस हम पर लादती है कि हमने हथियार लेकर गए, हथियार का इस्तेमाल किया गया। उस एक केस के अंदर 9 कलम लगाए जाते हैं। आपके सांसद के ऊपर, आपके खासदार के ऊपर 9 कलम लगाए जाते हैं।
اس کے پیچھے کی منشا کیا ہے کہ تم اپنی زبان بند رکھو، ہم جیسا بولیں گے ویسا کرو، ہم جو بولیں گے تم سنو. یہی بات آج بیرسٹر اسد الدین اویسی جب دلی کی پولیس کی دیکھ پڑھ کو ڈیٹین کر لیں گے. میں نے ان کے ساتھ بحث کی. وہاں کے کچھ نوجوانوں نے کہا کہ صاحب گجرات پولیس سے آپ پنگا مت لیجئے، یہ کسی بھی کیس کے اندر ڈال سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد میں رہتی ہے ایک آتنک کے معاملے کے اندر، اور اسے ملنے کے لیے راجناتھ سنگھ جیل جا سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں جا سکتے ہیں جیل کے اندر؟ اگر قانون ان کے لیے ہے تو قانون ہمارے لیے بھی ہے. لیکن سرکار کو معلوم ہے، سرکار کو معلوم ہے یہ قوم بٹی ہوئی ہے، ہم بٹے ہوئے ہیں، یہ حقیقت ہے. کئی مسلکوں میں ہم بٹے ہوئے ہیں، کئی سیاسی پارٹیوں کی وجہ سے ہم بٹے ہوئے ہیں. کہیں نہ کہیں میرے بھائیوں یہ آج سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر مولانا کلیم صاحب جیسے ایک ایسی بزرگ شخصیت کو پولیس اٹھا کر لے کر جاتی ہے، اور اس ملک کا مسلمان ہی نہیں، اس ملک کے سیکولرزم سے محبت کرنے والا ہر وہ شہری، چاہے وہ کسی بھی ذات، دھرم اور مذہب کا کیوں نہ ہو، کیوں نہیں آواز اٹھاتے ہیں، کیوں نہیں بولتے ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ آپ خاموش رہتے ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ آپ انتظار کرتے رہیں گے کہ مولانا کلیم صاحب میرے کون ہے، میرے رشتہ دار ہے نہیں ہے، میرے جان پہچان کے ہیں، میرے دوست ہیں، کون ہے؟ ہم یہ سوچیں گے مجھے کیا لینا دینا ہے. ٹھیک ہے مولانا کلیم صاحب کو لے کر گئے، کب تک ہم یہ سوچ لے کر آگے بڑھتے رہیں گے؟ ہم خاموش ہیں. اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ظلم کے سائے میں لب کھولے گا کون؟ اگر ہم سب بھی چپ رہے تو پھر بولے گا کون؟ کون بولے گا؟ بہت افسوس ہوتا ہے میرے بھائی. میں آج یقیناً یہ مجلس اتحاد المسلمین نے آج یہ پروگرام کا آرگنائز کیا ہے، لیکن میں تمام ان سیاسی جماعتوں کو کہنا چاہتا ہوں جو مسلمانوں کے نام کے اوپر سत्ता کے اندر آتے ہیں، یہ جس طرح کا دھرنا آج اس شہر کے مسلمانوں نے یہاں پر کیا ہے، ان تمام سیاسی پارٹیوں کے رہنماؤں کو میں کہنا چاہتا ہوں کل تم بیٹھو گے یہاں پر اور ہم آئیں گے تمہارے بلانے کے اوپر. بیٹھو تم آواز تو ہم آئیں گے، کیونکہ یہ کسی سیاسی جماعت کا مدعا نہیں ہے، یہ ہمارے علماء کرام کا مدعا ہے، جنہیں اس طرح سے آج کسی ڈر خوف کے سرکاریں کچھ بھی کر رہی، کچھ بھی بول رہی، کچھ بھی الزام لگا رہی ہے اور ہم خاموش بیٹھے ہیں. سرکار جو کر رہی ہے وہ صرف تمہارے اور ہمارے صبر کا امتحان لے رہی ہے. دیکھنا چاہتی ہے کہ یہ قوم زندہ ہے یا مر چکی ہے، دیکھنا چاہتی ہے کہ تمہارے اندر ابھی بھی کچھ جان باقی ہے یا تم مر چکے ہو. اگر زندہ ہے تو زندہ رہنے کا ثبوت دینا ہوگا. بارش آ رہی ہے، بہت تیز بارش آ رہی ہے، میں گھر سے کیسے نکلوں گا؟ کپڑے بھیگ جائیں گے، میرے کپڑے خراب ہو جائیں گے. یہ کسی روشن گیٹ چیری پورے بڈی لائن کے اندر اتنے تو چائے پینے کے لیے وہاں پر موجود رہتے ہیں. یہ شرم آنی چاہیے اس شہر کے مسلمانوں کو. یہ ہوٹلوں کے اندر بیٹھ کر تم وقت ضائع کر رہے ہیں، لیکن یاد رکھو کہ جب تم پر باری آئے گی کوئی نہیں آگے آنے والا ہے.